अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम छोटा अमल बड़ा सवाब में मैं हूँ आपका मेज़बान हाफिज़ हिशाम इलाही ज़हीर। मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, दुआ के हवाले से चंद गुज़ारिशात को पहले आपके सामने रख चुके हैं कि दुआ किसी न किसी नतीजे पर ज़रूर पहुँचती है। अमल बहुत छोटा है, सिर्फ हाथों को फैलाना है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मदद उतर जाती है। अबू मुग़लक़ नामी सहाबी का वाक़या हसन बसरी से मनक़ूल है, इमाम इब्न क़य्यम ने इसको बयान किया कि अबू मुग़लक़ सहाबी अपने सामान के साथ, अपने खच्चर के साथ एक जंगल से गुजरते हैं। अचानक एक डाकू आ जाता है, डाकू उनसे उनका सामान भी खींच लेता है और उनकी जान के भी दर पे हो जाता है। तो अबू मुग़लक़ नामी सहाबी कहते हैं कि आपने माल तो ले लिया, अब मेरी जान तो बख्शी कर दीजिए, आपको माल चाहिए था, आपने ले लिया। तो वो कहता है माल तो पहले ही मेरा हो चुका है, अगर मैं तेरी जान छोड़ दूंगा तो तू जाके लोगों को खबर करेगा और मुझे पकड़वा देगा, मैं तुझे माफ़ नहीं करूंगा। तो वो साहबी कहते हैं फिर मेरी ये ख्वाहिश है कि आप आखिरी मेरी ख्वाहिश पूरी कर दें, मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कुछ सजदे करना चाहता हूँ, कुछ सजदे करना चाहता हूँ। यहाँ आपने गौर करना है, वो सजदे में पढ़ते हैं या मुगीसु अगिसनी, या मुगीसु अगिसनी, बार बार ये दुआ सजदे में पढ़ के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में करते हैं। सजदे से सर उठाते हैं इस उम्मीद के ऊपर, इस आस के ऊपर कि अब मेरा आखिरी वक्त आ चुका है, जो पुकारना था रब को मैंने तो पुकार लिया कि ऐ मददगार मेरी मदद नाजिल फरमा दे। क्या देखते हैं सामने डाकू मरा पड़ा है, एक बंदा हाथ में नेदा लिए खड़ा हुआ है। आप उससे पूछते हैं कि आप कौन हैं? कहा मैं चौथे आसमान का एक फरिश्ता हूं। जिस वक्त आपने पहली मर्तबा ये नारा बुलंद किया था या मुगीसु अगिसनी, तो आसमान तक आपकी आवाज़ आई और फरिश्तों ने जब दूसरी मर्तबा आपकी आवाज़ को सुना तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में इल्तिजा की, हमें इस बंदे की मदद के लिए भेजा जाए जिसकी पुकार को इतना ऊंचा उठाया जा रहा है। और मैं चौथे आसमान का एक फरिश्ता हूँ जिसकी बात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मंजूर किया और मैं आपकी मदद के लिए नादिल हुआ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में आके जब बंदा हाथों को फैला देता है, अल्लाह चैलेंज करता है, अम्मन युजीबुल मुज़्तर्रा इज़ा दआ, कौन है जो मुसीबत ज़दा की परेशानियों को दूर करता है। फिर इसी आयत के अंदर आगे जाके आ इलाहुम मअल्लाह, क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अलावा भी कोई ऐसा है जो परेशानियां दूर कर सके? कोई नहीं है। तो जब भी मुश्किल आ जाए, परेशानी आ जाए, किससे रुजू करना है? अमल छोटा है, उसका बदला, उसका अजर सवाब, उसका नेमुल बदल बहुत ही बड़ा है। अब्दुल्लाह इब्न तामिर का मशहूर वाक़या है, बादशाह, लंबा चौड़ा वाक़या, सिर्फ दुआ के वाले से जो बात इस वाक़े के अंदर मिलती है मैं आपकी तवज्जो उस तरफ करवाना चाहता हूँ। अब्दुल्लाह इब्न तामिर को बादशाह उठा के ले गए, ईमान बदलवाने की कोशिश की, नहीं बदला। कहा इसको पहाड़ की चोटी पे ले जाओ, वहां से फेंक दो, इसको समुंदर में ले जाओ, वहां पे गर्क कर दो। जब भी ये मामला होता वो क्या अल्फाज कहते थे? अल्लाहुम्मा कफिनीहिम बिमा शित, ए अल्लाह जैसे आप चाहें, मैं नहीं बताता मुझे इस तरह बचाइए, जैसे आप चाहें मुझे इनसे निजात दे। समुंदर में फेंकने लगे हैं, कश्ती उलट गई, वो बच के आ गए। पहाड़ से गिराने लगे हैं, सारा पहाड़ हिला, बाकी सारे गर्क हो गए, ये बच गए। इसी तरह आपने मशहूर वाक़या गार का भी सुना हुआ है कि गार के अंदर भी पत्थर आ गया। जब मादी असबाब खत्म हो जाए ना दुनिया के अंदर, सिर्फ रूहानी असबाब बाकी रह जाएं, उस वक़्त भी और दुनियावी असबाब के होते हुए भी अगर इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ रुजू कर ले तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसी मदद नाज़िल करता है कि इंसान हैरान व शशदर रह जाता है। गार का वाक़या हमने पढ़ा हुआ है, हमने सुना हुआ है, लेकिन हमारा उसके ऊपर अमल नहीं। 3 अफराद फंसे, तीनों ने हमारे निसाब में वाक़या शामिल है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में आके दुआ की, हाँ साथ में अपने नेक अमाल का वास्ता भी दिया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगर आप ये समझते हैं कि मैंने ये नेक अमल खालिस आपकी रज़ा के लिए किया है तो मेरी दुआ कबूल कर लीजिए। इस बात से ये बात निकलती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ मांगने के लिए नेक अमल का वास्ता देना जायज़ है। ये वसीले की बाद इक़साम जिनके ऊपर उम्मत का इजमा है वो 3 है इजमा, बाकी में इख्तलाफ मौजूद है। तो इसलिए हम वो इजमाई बातें आपके सामने मुख्तसर रख देते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के खूबसूरत नाम है। ए अल्लाह आप रज़्ज़ाक़ हैं, रिज़्क़ दीजिए। ए अल्लाह आप रहमान है, रहम कीजिए। ए अल्लाह आप शिफा देने वाले हैं, शिफा दीजिए। शाफ़ी हैं, काफ़ी हैं वगैरह, जितने अल्लाह के नाम हैं उनके ज़रिए अल्लाह को मदद के लिए पुकारा जाए, अल्लाह सुनता है।
اسی طرح اپنے نیک عمل کا، ذاتی نیک عمل کا، یہ نہیں اللہ فلاں کا نیک عمل تھا تو مجھے نجات دے دے، نہیں، اپنا نیک عمل کہ میں نے اللہ رب العزت آپ کی خاطر آپ کو خوش کرنے کے لیے یہ عمل کیا، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں میں نے آپ کے لیے کیا تو آپ میرے گناہوں کو معاف کر دیں، آپ یہ سمجھتے ہیں میں نے آپ کے لیے کیا تو آپ میری یہ مشکل حل کر دیں۔ یہ اللہ رب العزت کو اپنے نیک اعمال کا واسطہ دینا ہے، اس میں کسی بھی قسم کی کوئی بات نہیں۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ انسان کیا کہ انسان کسی زندہ نیک آدمی کے پاس جائے اور اس کو جا کے کہ میرے لیے دعا کرو، یہ بھی ثابت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگ آیا کرتے تھے، دعا کروایا کرتے تھے۔ اس بارے کے اندر البتہ اختلاف موجود ہے کہ کسی کی ذات کا واسطہ وسیلہ اللہ کو دیا جا سکتا ہے کہ نہیں، یہ ایک لمبا چوڑا باب ہے، لیکن صرف ایک حدیث ضرور آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے چلے گئے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے، صحابہ آتے تھے آپ سے دعا کرواتے تھے۔ اب آئے ہیں حضرت عمر ممبر کے اوپر کھڑے ہیں، آ کے کہا اے عمر دعا کر دیجئے۔ حضرت عمر نے کیا کہا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کے اوپر کھڑے ہیں، پاس ہی ہے نا روضہ، تو جنہوں نے مسجد النبوی دیکھی ہوئی ہے، ممبر کا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کا جو فاصلہ ہے وہ اس بات کو بڑی اچھی طرح جانتے اور سمجھتے۔ حضرت عمر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا اس وقت واسطہ نہیں دیتے، بلکہ کیا کہتے ہیں چچا عباس کو بلایا جائے، کیونکہ جب وہ دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت ان کی دعاؤں کو سنتا ہے۔ تو زندہ نیک آدمی کے پاس جا کے، کوئی نیک آدمی ہے، کوئی ولی ہے، کوئی متقی ہے، آپ اس سے جا کے دعا کروا سکتے ہیں، اس میں کسی بھی قسم کی کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ دعا ایک ایسا عمل ہے کہ کہنے کو ہم کہتے ہیں ہم نے صرف پکار لگائی ہے، اللہ رب العزت سننے والا ہے۔ اللہ رب العزت اس ایک عمل کے بدلے میں پہلے بھی آپ کے سامنے رکھا، نہ صرف پکار کو سنتا ہے بلکہ نیکیوں کے اندر بھی کل قیامت کے دن اس دعا کی وجہ سے اضافہ کر دے گا، جو دعائیں دنیا کے اندر اللہ رب العزت قبول و منظور نہیں فرماتے۔ معزز سامعین گرامی قدر، یہاں پہ لیتے ہیں ہم چھوٹا سا ایک وقفہ، اور وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ویلکم بیک، پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید۔ دعا کی قبولیت کے حوالے سے اگر ہم مطالعہ کریں تو عجیب و غریب محیر العقول واقعات انسان کے سامنے آتے ہیں۔ حضرت امام احمد ابن حنبل خود اپنا بھی ایک واقعہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں کسی قصبے میں گیا، رستہ بھول گیا وغیرہ، لمبا چوڑا واقعہ، مختصر یہ کہ مسجد کے دروازے پہ پہنچا، مسجد میں عشاء کی نماز ہو چکی ہوئی تھی، مسجد کے دروازے بند تھے، میں وہاں پہ مسجد کے دروازے کے باہر لیٹ کر اپنا انتظام کر کے سونے کی کوشش کر رہا تھا۔ پاس سے ایک نان بھائی گزرا، اس نے کہا لگتا ہے مسافر ہو، میرے گھر چلے جاؤ۔ کیا دیکھا میں، نان بھائی استغفار کر رہا ہے، بار بار اس کے لب ہل رہے ہیں۔ میں اس سے پوچھتا کہ آپ یہ کیا کرتے ہیں؟ کہتا میں استغفر اللہ بہت کرتا ہوں۔ اور کہا آپ نے استغفار کا کبھی کوئی نتیجہ رزلٹ دیکھا؟ کہا ہاں دیکھا ہے، میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آ کے جب بھی ہاتھ پھیلاتا ہوں، یہ ایک نان بھائی ہے، ایک کلچہ فروش ہے، ایک عام آدمی ہے۔ نبیوں کی دعاؤں کی قبولیت کے واقعات تو قرآن پاک میں موجود ہیں، آپ اور میں جانتے ہیں، یہ ایک عام آدمی ہے، یہ استغفار کرتا ہے۔ اور امام احمد ابن حنبل اس سے پوچھ رہے ہیں استغفار کا کبھی نتیجہ دیکھا؟ کہا ہاں، جب بھی میں استغفار کرنے کے بعد ہاتھوں کو پھیلاتا ہوں، میری ایک دعا ایسی نہیں جو قبول نہیں ہوئی، ہاں صرف ایک دعا رہ گئی ہے، ایک دعا میں ایک عرصے سے مانگ رہا ہوں، اللہ مجھے اس وقت تک موت نہ دینا جب تک امام احمد ابن حنبل کا دیدار نہ کر لوں۔ امام احمد ابن حنبل کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہا تیرا استغفار اور تیری دعا اور تیرا اللہ کے ساتھ جو تعلق اور توکل ہے، امام احمد ابن حنبل کو پکڑ کے اس نے تیرے سامنے کھڑا کر دیا، میں ہی امام احمد ابن حنبل ہوں۔ اب آپ بتائیے، ایک عام آدمی کی دعا۔ اور حیران کن واقعہ ڈاکٹر احمد کا، ریاض کے ڈاکٹر ہیں، انہوں نے خود یہ واقعہ متعدد سیمینارز میں سنایا۔ ہڈیوں کے بڑے مشہور ڈاکٹر گزرے ہیں سعودی عرب میں، آپ کو پتہ بالعموم دین کی تعلیم و تربیت بہت زیادہ، لیکن ادھر سائنٹسٹ اور ڈاکٹر اتنے زیادہ نہیں ہیں، لیکن یہ ان کے ایک بڑے نامور ہڈیوں کے مشہور ڈاکٹر گزرے ہیں۔ ان کے اعزاز میں ایک تقریب ہے، ان کو ایک ایوارڈ ملنا ہے، ان کا وہاں پہ خطاب ہے، ان کو بلایا گیا، انہوں نے ابہا جانا ہے، یہ ریاض سے فلائٹ لیتے ہیں، رستے میں موسم کی خرابی کی وجہ سے فلائٹ طائف میں اتر جاتی ہے، انہوں نے جانا ابہا۔ اب ان کا ابہا پہنچنا ضروری ہے، تو لوگ ان کو کہتے ہیں، مشورہ دیتے ہیں اگر آپ ٹیکسی کرا لیں گے، یہ 80 کی دہائی کے ڈاکٹر ہیں، آپ ٹیکسی کرائیں، آپ ابہا چلے جائیں، اگر آپ نے ہر صورت پہنچنا ہے، ورنہ آپ کچھ دیر ریسٹ کریں، فلائٹ جب
मौसम साफ होगा चले जाना। कहा मेरे पास और कोई चारा नहीं था, मैंने वहां से टैक्सी करवाई एयरपोर्ट से, अभी 1 घंटे का सफर किया, आसमान के ऊपर बादल गहरे हुए, बारिश शुरू होगी, तूफान आ गया, मुझे समझ नहीं आई मैं कहाँ जा रहा हूँ कहाँ नहीं। पूरे 2 घंटे बाद दूर एक रोशनी आई, उस रोशनी के पास जाके गाड़ी को खड़ा कर दिया, दरवाज़ा खटकाया, अंदर से एक औरत निकली, उससे मैंने मदद तलब की, कहा यहाँ पे टेलीफोन है, मैं टेलीफोन करना चाहता हूँ। उस औरत ने कहा भाई कहाँ से आ गए हो, किस कस्बे में पहुँच गए हो, यहाँ पे अभी टेलीफोन नहीं है। खैर उस औरत ने मेरी अच्छी खासी खिदमत की, और पास ही एक बच्चा रो रहा है, बार बार वो औरत दुआ करती है, अल्लाह ताला इसको सेहत दे दे, अल्लाह इसको सेहत दे दे, अल्लाह इसको सेहत दे दे। मैंने कहा मैं डॉक्टर हूं, मुझे बतलाइए क्या मसला बच्चे को। कहा ये मेरा पोता है, यतीम है, इसका बाप मर गया हुआ है, और इसको हड्डियों की एक ऐसी बीमारी लगी है कि सारे डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, और ये बात कही है कि पूरे सऊदी अरब में एक डॉक्टर है जिसका नाम डॉक्टर अहमद है, वही इसका इलाज कर सकते हैं। तो डॉक्टर अहमद कहते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तेरी दुआ इस तरह सुनी है कि मैं अपने सारे सफ़र पे गौर करता हूँ, वो जो जहाज़ का अचानक ताइफ में उतरना, फिर तूफ़ान का आ जाना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कान से पकड़ के मुझे तेरे घर में दाखिल कर दिया, और फिर मैंने उस बच्चे का इलाज किया, वो बच्चा सेहतयाब हो गया। बताइए, दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब कबूल करने पे आए तो ऐसे ऐसे मुहय्यरुल अकूल वाक़यात हो जाते हैं। और ये बात भी याद रखनी चाहिए, बद्दुआ से भी डरना चाहिए। जो बद्दुआ होती है बुनियादी तौर पर यह मजलूम की दुआ ही है, यह मजलूम की दुआ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह के अंदर अरब किताबों में यह वाक़या मौजूद है कि एक नौजवान हर रोज़ चौक में खड़ा होकर लोगों को वाद नसीहत किया करता था, अपना कटा हुआ बाजू दिखाया करता था और कहता था ये मेरा कटा हुआ बाजू देख लो, किसी के ऊपर जुल्म मत करना, ये मुझे मेरे एक जुल्म की वजह से एक मजलूम की बद्दुआ लग गई है। वो अपना वाकया हर रोज सुनाया करता था। वो हरकारा था हुकूमत का, उसका काम था मछेरों के ऊपर ड्यूटी देना है। एक मछेरे ने एक मरतबा एक बड़ी मछली पकड़ ली, उसके दिल में लालच आ गया, मछेरे ने बड़े वास्ते दिए, को खुदा का वास्ता ये मछली छोड़ दो, मुझे हाजत है, तुम ये ले जाओगे, तुमने तो जायका और खुशतबी के लिए खानी है, मेरे तो बीवी बच्चों का पेट पलना इससे। खैर वो जालिम, आपको पता है हुकूमती नुमाइंदों और करिंदों का बाद औकात अहवाल ऐसे ही होते हैं कि अवाम के माल को अपना ही समझते। उसने भी जबटली लेके चला, कुछ दूर गया, मछली में हरकत हुई, मछली ने उसके अंगूठे के ऊपर अपने दांतों को गाड़ लिया। खैर उसने अपना अंगूठा छुड़वाया, मछली बेजान हो चुकी थी। घर पहुंचा, वो नौजवान चौकों और चुराहों और चुरस्तों में ये वाकया सुनाया करता था कि मैं घर पहुंचा, सारी रात तकलीफ से कराहता रहा, ऐसा दांत लगा था मछली का, ऐसा जख्म बना कि सुबह हकीम के पास गया। उसने कहा अगर फिलफोर अंगूठा ना कटवाया पूरा हाथ कटवाना पड़ जाएगा। मैंने कहा अंगूठा काट दो। अंगूठा कट जाने के बाद 1-2 दिन सुकून रहा, तीसरे दिन फिर हाथ में दर्द शुरू हो गई। फिर हुकामा के पास गया, उन्होंने कहा हाथ कटवा दो वरना पूरी की पूरी बाजू कटवानी पड़ जाएगी। हाथ कटवा दिया, 2-3 दिन आराम रहा, बाजू में दर्द शुरू हो गई। हकीम के पास गया, कहा ओ जालिम, क्या वजह हमें समझ नहीं आती, तूने किसके ऊपर इतना बड़ा जुल्म किया है कि तेरा जख्म बंद नहीं होता, आगे बढ़ता चला जा रहा। कहता उसी वक्त मेरे दिमाग में झमाका हुआ, मेरे दिमाग में बल्ब रोशन हुआ, ओहो मेरे से गलती हो गई, मुझे अभी तक एहसास पैदा नहीं हुआ। जब एहसास पैदा हुआ उस मछेरे को ढूंढने लगा, और मछेरे का घर जब उसको मिल गया, उसको जाके कहा अल्लाह के लिए मुझे मुआफ कर दे, अल्लाह के लिए मुझे मुआफ कर दे, अल्लाह के लिए मुझे मुआफ कर दे। मछेरे ने कहा मैं तेरी हालत जार देख के तुझे मुआफ तो कर देता हूं, लेकिन जिस वक्त ये जुल्म तू मेरे ऊपर कर रहा था ना, तो मेरे दिल से ये आवाज निकली थी, ऐ अल्लाह अपनी कुदरत का एक ऐसा मंजर और नजारा दिखा देना कि इस जालिम को इबरतनाक सजा मेरी आंखों के सामने दे देना। वो मछेरा कहता था अगर मैं पहले ही दिन, वो जालिम शख्स का कौल था कि अगर मैं पहले ही दिन उस मछेरे के पास चला जाता और उससे माफ़ी मांग लेता, मुझे यकीन है मेरा हाथ ना कटता। और अब मैंने अगर माफ़ी मांग ली है तो अल्लाह ताला ने मेरी जान बख्शी कर दी है। गोया जब इंसान किसी के ऊपर जुल्म करता है, वो भी जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में आके हाथों को फैलाता है ना, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी भी दुआ को सुनता है। और ये 6ठे पारे के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा है जिसके ऊपर जुल्म हो जाए उसको हक है
کہ وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آ کے التجا اور فریاد دائر کر سکتا ہے, ظالم کے خلاف مقدمہ کر سکتا ہے, اس میں کسی بھی قسم کی کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اسی طرح دعا کے سینکڑوں واقعات ہیں کہ انسان حیران رہ جاتا ہے. حضرت حسن بن سفیان کا وہ مشہور واقعہ جو آپ میں اکثر سنتے آئے, بصرہ گئے ہیں, 9 طالب علم لے کے گئے ہیں, 9 طلاب کو وہاں پہ حدیث کا علم دینے کے لیے ایک مسجد میں داخل کر دیا. اب کھانے پینے کی کوئی چیز موجود نہیں ہے, اور حدیث کے طلباء امام سے یہ فریاد کر رہے ہیں کہ آپ ہمیں یہاں تک تو لے آئیں, اللہ توکل, آپ نے حدیث کے اوپر اعتماد کر کے, اللہ کے اوپر توکل کر کے اتنا لمبا سفر کروا دیا, ہمارا کھانے پینے کا رہنے کا انتظام نہیں ہو رہا, اب جائیے لوگوں سے مانگیے, اب لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلائیے. امام حسن بن سفیان کہتے ہیں کہ میرے دل میں خیال آیا کہ یہ حدیث کے طالب علم ہیں, ان کا اللہ کے اوپر اعتماد اور توکل بگڑ ہے, میں لوگوں کے سامنے جو ہاتھ پھیلاؤں گا, میں کیوں نہ ایک رب کے سامنے ہاتھ کو پھیلاؤں. امام حسن بن سفیان کہتے ہیں میں نے سجدے کے اندر اپنے سر کو ڈالا, ابھی میں نے سجدے سے سر نہیں تھا اٹھایا, مسجد کے باہر ایک ہرکارا آیا, اس نے آواز دی, حسن بن سفیان کون ہے؟ جی میں ہوں, ابو العباس الترکی, خلیفہ نے بھیجا ہے, خلیفہ کے نامزد جو گورنر ہیں انہوں نے ہمیں بھیجا ہے. کس چیز کے لیے؟ یہ 9 تھیلیاں نہیں ہیں, ان کے اندر ہر تھیلی میں 100 دینار سونے کا سکہ موجود ہے. کس لیے بھیجا ہے؟ آج ابو العباس اور ترکی کو کیلولے کے وقت خواب آئی ہے کہ حسن بن سفیان اور اس کے 9 طالب علم فلاں علاقے کی فلاں مسجد میں سوئے میں ہیں اور اللہ رب العزت سے کھانے پینے کا تقاضا کر رہے ہیں, اے ابو العباس ترکی ان کی مدد کر. اب آپ بتائیے کہ یہ کوئی انبیاء کے واقعات نہیں ہیں, یہ نبیوں کے واقعات نہیں ہیں, یہ آپ کو امتیوں کے واقعات سنا رہا ہوں. اور ریاض کی اخبار کے اندر وہ مشہور واقعہ چھپا اور پوری دنیا اس بات کی, پوری دنیا نے پڑھا. اس واقعے کے اندر محیر العقول بات یہ ہے, عام طور پہ سائنسدانوں کے نزدیک یا میڈیکل سائنس کے نزدیک کومے کی 18 19 20 سال بعد بھی کومے کا مریض ہوش میں آیا ہے, لیکن عالم عرب میں کومے کا جو مریض ہوش میں آنے کا واقعہ وہ اس بندے کا ہے, 14 سال کے بعد ہوش میں آنا. اس کے ایک بندہ کومے میں چلا گیا, اس کے بیوی اور بچے نے ان کا خیال رکھنا نہیں چھوڑا. ڈاکٹر کہہ اٹھے کہ 1 سال 2 سال ہم نے بڑے لوگ دیکھے ہیں, کومے میں جب کوئی چلا جاتا ہے تو پھر اس کے گھر والے اس کا خیال رکھنے نہیں آتے, آپ کیوں بار بار ادھر آتے ہیں؟ ہم ان کی کیئر کر رہے ہیں, آپ ہر روز آتے ہیں. یہ بیٹا آتا اپنے بچوں کی, اپنے باپ کی صفائی کا, طہارت کا انتظام کرتا ہے, بیوی آتی ہے, اپنے خامند کے سارے معاملات اسی طرح جیسے بالکل ہوش میں ہو اس کی کیئر کرتی ہے. اس چیز کی کیا ضرورت ہے؟ 14 سال اس بیوی اور بچے نے اپنے باپ اور اس نے اپنے خامند کی خدمت کی. 14 سال گزر جانے کے بعد ایک دن ہسپتال داخل ہو رہی ہے, ہر روز بلا ناگا ان کا وہی معمول ہے. تو ڈاکٹر خوشخبری دیتے ہیں کہ آپ کے خامند کو اور بیٹے کو خوشخبری دیتے ہیں کہ آپ کے والد کو ہوش آ گیا ہے. ان کی آنکھوں میں خوشی سے آنسو آ جاتے ہیں, اور وہ ڈاکٹر اس سے پوچھتا ہے کہ کیا وجہ ہے, کون سی ایسی بات تھی کہ آپ نے امید کا دامن نہیں چھوڑا؟ وہ بچہ کہتا ہے میری ماں مجھے غریبوں کو راشن دے کے جب بیچتی تھی, ہر روز صدقہ کرتی تھی, کچھ حسب استطاعت جو بھی تھا, اور کہتی تھی ان غریبوں سے دعا کرانا کہ اللہ اپنی زندگی کے اندر اپنے باپ کو ہوش میں دیکھ لوں. ان غریبوں کی دعا کی وجہ سے اور ان کے ایمان اور توکل کی وجہ سے اللہ رب العزت نے ایسی دعا سنی کہ 14 سال بعد وہ بندہ کومے سے واپس آیا, اور اپنے خامند گھر میں آ جائے یا باپ گھر میں آ جائے, کومے کے بعد انسان کی خوشی کا کیا ٹھکانہ رہتا ہے. تو یہ عمل بہت چھوٹا ہے لیکن اس کا اجر و ثواب بھی بہت بڑا ہے اور اس کا نتیجہ بھی بہت بڑا ہے. معزز سامعین گرامی قدر, آج ہم آپ سے لیتے ہیں یہاں پر اجازت. انشاءاللہ کل ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے.